अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरतुल फ़ील की आयत नंबर 3, 4 और 5 इंशाल्लाह सूरह को मुकम्मल करेंगे। आयत नंबर 3 की तरफ देखिए। वाह का मतलब है और, अरसला उसने भेजे, व अरसला और उसने भेजे, अलैहिम अलई का मतलब है अला और अलई का मतलब पर या ऊपर, हिम उनके, अलई पर, हिम उनके, तैरन तैरन कहते हैं परिंदों को, तो तैरन परिंदे, अबाबील झुंड के झुंड या गौल के गौल। मुहावरा तर्जुमा देखिए। और उसने उन पर झुंड के झुंड परिंदे भेजे, और उसने उन पर झुंड के झुंड परिंदे भेजे। अब ये जो वर्ड है अबाबील, इसको देखिए, इसका जायज़ा लेंगे अब हम। उर्दू ज़ुबान में अबाबील ख़ास किस्म के परिंदे को कहते हैं, तो इसलिए हमारे यहाँ लोग यही समझते हैं कि अब्राहा की फ़ौज पर अबाबीलें भेजी गई होंगी, लेकिन अरबी ज़ुबान में अबाबील के माना है कि बहुत से मुतफर्रिक ग्रोह जो पे दर पे मुख्तलिफ़ डायरेक्शन से, मुख्तलिफ़ सिमतों से आएँ, ख्वाह वो आदमियों के हों या जानवरों के। अकरिमा और कतादा कहते हैं कि ये झुंड के झुंड परिंदे बहरा अहमर की तरफ से आए थे, जो पहले ना कभी देखे गए और ना बाद में कभी देखे गए। ना ये नजद के परिंदे थे, ना हिजाज के, ना तिहामा के। इब्ने अब्बास कहते हैं कि इनकी चोंचें परिंदों जैसी थी और पंजे कुत्ते जैसे। अकरिमा का बयान है कि इनके सर शिकारी परिंदों के सरों जैसे थे, और तकरीबन सब रावियों का मुत्तफ़िक़ा बयान है कि हर परिंदे की चोंच में एक एक कंकर था और पंजों में दो दो कंकर। मक्का के बाज़ लोगों के पास ये कंकर एक मुद्दत तक महफूज रहे। चुनांचा अबू नईम ने नौफिल बिन अबी माविया का बयान नकल किया है कि मैंने वो कंकर देखे हैं जो अस्हाबुल फील पर फेंके गए थे। वो मटर के छोटे दाने के बराबर, स्याही माइल सुर्ख थे। इब्ने अब्बास की रिवायत अबू नईम ने ये नकल की है कि वो चलगोज़े के बराबर थे, और एक और रिवायत में है कि बकरी की मेंगनी के बराबर। तो जाहिर है कि सारे संगरेज़े एक जैसे ही नहीं होंगे, जैसे पत्थर और छोटे छोटे पत्थर भी जो है वो साइज़ में एक जैसे नहीं होते। कोई लंबूतरा होता है, कोई गोल होता है, कोई ओवल होता है, तो उनमें कुछ ना कुछ फ़र्क तो होता है। अगली आयत की तरफ चलेंगे अब हम। आयत नंबर 4। तरमीहिम, तरमी फेंकते थे, हिम उन पर। रमी सुना लफ्ज़ आपने? रमी करते हैं ना, शैतान पर कंकरियाँ फेंकी जाती हैं, तो रा मीम या है रूट लेटर्स, तो तरमी के भी रूट लेटर्स रा मीम या है, यानी फेंकना। तो तरमी फेंकते थे, हिम उन पर, बिहिजारतिन पत्थर, बिहिजारतिन पत्थर, मिन सिज्जील कंकर की किस्म के, मिन सिज्जील कंकर की किस्म के। मुहावरा तर्जुमा, जो उन पर कंकर की किस्म के पत्थर फेंकते थे, जो उन पर कंकर की किस्म के पत्थर फेंकते थे। ये जो मिन सिज्जील है, कंकर की किस्म का पत्थर, यानी इससे मुराद वो पत्थर है जो मट्टी के गारे से बना हुआ हो और पककर सख्त हो गया हो। अगर विजुलाइज नहीं कर सकते तो कुम्हार का पता है ना आपको, जो बर्तन बनाता है, तो कुम्हार क्या करता है, चिकनी मट्टी लेकर फिर उसको जो है वो उससे बर्तन बनाता है। बर्तन बन जाते हैं तो फिर उसको वो पकाता है तंदूर में, और उसके बाद फिर उसके ऊपर पेंट होता है, और फिर वो पक के बर्तन और आराइश उसकी हो जाती है, तो फिर वो हम तक पहुंचता है, उसमें हम उसको यूज़ करते हैं। तो वो कितना सख्त हो जाता है, कहाँ वो नरम मट्टी होती है और कहाँ पक कर फिर इतनी हार्ड हो जाती है। ईंट भी आपने देखी होगी, नरम मट्टी की ईंटें बनती हैं, उनका साइज़ बना के धूप में रखा जाता है, उसके बाद भट्टियों में डाला जाता है उनको पकाने के लिए, तो उस ईंट से एक आदमी की हलाकत भी हो सकती है। तो मिन सिज्जील, इससे मुराद वो पत्थर है जो मट्टी के गारे से बना हुआ हो और वो पक कर सख्त हो गया हो। आयत नंबर 5 की तरफ चलेंगे। फजअलहुम, इसको 3 हिस्सों में स्प्लिट करेंगे। फ़ा का मतलब है पस या तो, जाला उसने कर दिया, जाला उसने कर दिया, हुम उनको,
ہم ان کو، تو فجعلہم مطلب کیا ہوا ہے اس پورے لفظ کا، تو اس نے کر دیا انہیں، کعصفن، کا مطلب ہے یہ جو کا ہے کاف زبر کا، اس کو سپلٹ کریں، یہ کعصفن اس لفظ کو دو حصوں میں سپلٹ کریں گے، کا کو سیپریٹ کریں گے اور کا مطلب سیکھیں گے آج۔ کا مطلب ہے کی طرح، کی مانند، جیسے، لائک انگلش میں جیسے کہتے ہیں، کا کی طرح، جیسے، مانند، عصفن بھوسے، عصفن بھوسے، مأکول کھائے ہوئے، مأکول کھائے ہوئے، فجعلہم بس اس نے کر دیا ان کو، کعصفن بھوسے کی طرح، مأکول کھائے ہوئے۔ با محاورہ ترجمہ، تو اس نے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھوسا، تو اس نے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھوسا، یعنی پرندوں نے ان پر جو ہے کنکر کی قسم کے پتھر پھینکے، وہ جو پتھر لگتے تھے اور بلٹ کی طرح لگتے تھے ان کو، اور ان کے جسم سے خون بہنا شروع ہو جاتا تھا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے تھے، تو ان بلٹس نے، ان کنکروں نے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھوسا۔ بس اس کی اب ہم تھوڑی سی تفصیل دیکھیں گے۔ یہ جو عصف ہے، عصف بھوسا، بھوسے کا جس کو نہیں پتا تو دیکھیں، آپ نے چاول کی فصل دیکھی ہے، چاول کا دانہ سفید رنگ کا ہوتا ہے، تو وہ پہلے اس کی کورنگ دیکھی آپ نے، گولڈن کلر کی ہوتی ہے، گولڈن براؤن، جیسے ہے جو ہوتا ہے گھوڑوں کا کھانا سنہری کلر کا، تو چاول جو ہے وہ اپنے ایک چھلکے کے اندر ہوتا ہے، تو چاول کا دانہ نکال لیا جائے، جو اس کی کورنگ بچتی ہے نا، اس کو بھوسا کہتے ہیں۔ جو ہے وہ بھی بھوسے میں آ جاتا ہے، جو بھی اناج ہے، اناج کی کورنگ جو ہے نا، وہ ساری بھوسے میں آ جاتی ہے۔ عصف کا لفظ جو ہے، اب اس کو ہم دیکھیں گے، اس کا جائزہ لیں گے۔ عصف کا لفظ سورہ رحمان کی آیت نمبر 12 میں آیا ہے، ذو العصف والریحان، اور غلہ، بھوسے اور دانے والا۔ اس سے معلوم ہوا کہ عصف کے معنی اس چھلکے کے ہیں جو غلے کے دانوں پر ہوتا ہے، اور جسے کسان دانے سے نکال کر پھینک دیتے ہیں، پھر جانور اسے کھاتے ہیں، اور پھر کچھ ان کے چبانے کے دوران میں گرتا بھی جاتا ہے، اور کچھ ان کے پاؤں تلے روندا بھی جاتا ہے۔ تو اب ان لوگوں، ابراہہ کا لشکر کس طریقے سے پھر بکھرا ہوا تھا اور کس طرح انجام کا شکار ہوا، ان کی حالت کیا تھی، عذاب کے ان پر نازل ہونے کے بعد ان کی حالت کیا تھی، کہ جس طرح بھوسا جو ہے جانور اسے کھاتے ہیں اور چباتے ہیں، تو کبھی وہ گرتا جاتا ہے اور کبھی ان کے پاؤں تلے روندا جاتا ہے، تو بالکل ان کی حالت بھی ایسی تھی۔ ہاتھی ان کے بدک گئے تھے، ہاتھیوں کے پاؤں تلے وہ روندے جا رہے تھے، کچلے جا رہے تھے، اور جب یہ انجام دیکھ رہے تھے، کچھ لوگ بھاگ رہے تھے اپنی جان بچانے کے لیے، اور ان کو بھی وہ کنکر لگ رہے تھے، گر رہے تھے، تکلیف سے، اذیت سے دو چار تھے، زخمی ہو کے گر رہے تھے، اور کچھ مرتے چلے جا رہے تھے۔ تو یہ بتایا کہ جس طرح جانور کھاتے ہیں بھوسے کو، کچھ چباتے ہیں، چبانے کے دوران نیچے گرتا ہے اور ان کے پاؤں تلے روندا جاتا ہے، تو اسی طرح کی ان کی بھی کیفیت اس وقت ہوئی تھی۔ یہ تھی ہماری سورۃ الفیل، الحمدللہ آج مکمل ہوئی۔ اللہم فلک الحمد ولک الشکر، جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔